बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज़ाद कश्मीर के अंदर हालात वैसे ही चल रहे हैं जैसे पहले थे। कोई अब पेशरफ्त तो नहीं है, लेकिन हुकूमत साजी के हवाले से आज आपने देखा होगा कि सुबह असम्बली का इजलास भी हुआ है और उस इजलास के अंदर आज स्पीकर का इंतखाब होगा और शायद आने वाली सियासी पिक्चर भी क्लियर हो जाए। दूसरा, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब मोहतरम फैसल राठौर साहब ने गुज़श्ता रोज़ मीडिया के नुमाइंदगान से गुफ्तगू की है और अपने टेन्योर की जो कारकर्दगी है वो आवाम के सामने रखी है और बहुत बड़े इंकिशाफात किए हैं उन्होंने और तस्लीम किए हैं मामलात जो सियासत के अंदर जारी और सारी थे। उस पर भी बात करेंगे। तारिक फ़ारूक साहब का एक बड़ा अहम बयान है, उसकी भी हमने आज कुछ ना कुछ जो है वो सिचुएशन देखनी है कि उनको ये बयान क्यों देना पड़ा इन हालात में कि जब वज़ीर आज़म के इंतखाब में जस्ट 1 या 2 दिन बाकी हैं। तीसरा बड़ा अहम मुद्दा है और वो मुद्दा है F10 जलसे के हवाले से। जो तकरीबन 60 के करीब नौजवान थे, वो जलसा जो सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब ने किया था, जब रावलाकोट जाने से उनको रोक दिया गया था, तो उन्होंने कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए F10 मरकज़ में एक जलसा किया था और हैरत अंगेज़ तौर पर उसमें हज़ारों की तादाद में लोग जो है वो इकट्ठे हो गए थे और अक्सरियत उनमें नौजवानों की थी। जो कॉलेजेस के अंदर पढ़ने वाले, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ने वाले नौजवान थे, उनकी बड़ी तादाद थी। लेकिन उस वक़्त तो इंतज़ामिया को कोई समझ नहीं आई कि क्या करना है, लेकिन बाद में जो है इंतज़ामिया ने जो ही ये जलसा ख़त्म हो, चूँकि इंतज़ामिया ज़हनी तौर पे तैयार नहीं थी, वो सोच नहीं रहे थे कि इतने लोग निकलेंगे। लेकिन जब लोग इतनी ज़्यादा तादाद में आ गए, ख़वातीन की भी बड़ी तादाद आ गई और उसमें एक टिकटॉकर या यूट्यूबर भी शामिल हैं, अज़रा ग़ालिबन उनका नाम है और झेलम वैली से उनका ताल्लुक़ है। सेनेटर मुश्ताक साहब की कॉल पे ये सारा कुछ हुआ था। जब ये जलसा ख़त्म हो गया तो फिर इंतज़ामिया हरकत में आई, उन्होंने हॉस्टल्स के अंदर छापे मारे और उन तलबा को गिरफ़्तार किया गया। बेशुमार जो 95 लोग हैं, उनमें ऐसे नौजवान भी हैं जो उस दिन F10 मरकज़ जलसा में नहीं गए थे, लेकिन पुलिस जो अपनी रवायती कार्रवाई डालती है, ऊपर से जब हुक्म आता है तो फिर वो नंबर पूरे करने के लिए जो भी उनके सामने आता है उसको उठा लेते हैं और यही जुल्म यहाँ भी कुछ लोगों के साथ हुआ है। ज़्यादातर नौजवानों की तादाद है और आज जो 60 लोगों को नाम जो दिया जा रहा है वो ये दिया जा रहा है जी कि इनकी शनाख्त परेड मुकम्मल हो गई है। गुज़श्ता रोज़ अदालत के अंदर उनको पेश किया गया और कहा गया जी ये शनाख्त परेड मुकम्मल हो गई और इनको अब जो है अब मज़ीद जो है 3 दिन का हमें रिमांड दें। अदालत ने वो 3 दिन का रिमांड भी दिया। उनमें से एक नौजवान जिसका ताल्लुक बहावलपुर से था उसको रिहा भी कर दिया गया है, लेकिन बाकी जो नौजवान हैं उनको वापस जेल भेज दिया गया। 35 लोग ऐसे हैं जो अभी भी शनाख्त परेड के मरहले से गुजर रहे हैं, उनमें सेनेटर मुश्ताक भी हैं। आप अंदाज़ा करें जिस मुल्क में उसके सबसे एक्टिव सेनेटर की शनाख्त जो है वो मुमकिन नहीं है, तो बाकी तो पूरे मुल्क का क्या हाल होगा ये आप ख़ुद अंदाज़ा कर लीजिए। दूसरी जानब लायर की एक बड़ी एक्टिव टीम है जिनका ताल्लुक जो है वो आज़ाद कश्मीर से है और वो वहाँ के पे बड़े एक्टिवली इन लोगों की रिहाई के लिए या इनकी लीगल जो मदद है उसके लिए बिला मुआवजा काम कर रहे हैं। तो वापस आ जाते हैं जी। आज आपने देखा होगा इलेक्शन हो रहा है, मुमकिन है अभी तक जो है वो इलेक्शन के नताइज भी आ चुके हों। जो असम्बली के अंदर स्पीकर का जो इंतखाब होना है, स्पीकर के इंतखाब के बाद जो है वो बहुत सारी पिक्चर जो है वो क्लियर हो जाएगी कि कौन वज़ीर आज़म आने वाला है। गुज़श्ता रोज़ जनरल सेक्रेटरी हैं जो नून लीग के, उन्होंने बयान दिया था तारिक फ़ारूक साहब ने कि जी बैरिस्टर इफ्तार गिलानी साहब के हवाले से बहुत सारी चहमगोइयाँ हैं और उससे ना सिर्फ उनकी शोहरत को नुकसान पहुँच रहा है बल्कि जमात के अंदर जो है वो दरारें डालने की कोशिश की जा रही है, यानी नून लीग को तोड़ने की कोशिशें की जा रही हैं। तो ना हाँ थी ना थी, समझ नहीं आई वो बयान उन्होंने क्यों दिया है। उनके अंदर की एंग्जाइटी थी, उनको कोई ख़तरा था, कोई खौफ था कि शायद बैरिस्टर साहब जो है वो लॉबिंग कर रहे हैं, लेकिन एक नतीजा तो तय है, उनको नौकरी मिली ना मिली वज़ीर आज़म की, लेकिन उनको अच्छी वज़ारत ज़रूर मिल जाएगी जिस तरह का माहौल जो है उनके लिए बनाया गया है। चूँकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बड़े भाई जो रूह रवां हैं नवाज़ शरीफ साहब, इस नून लीग के, उनके साथ उनकी मुलाकातों की भी खबरें जो हैं वो सामने आ रही थी। तो ये आज जो है वो कोई पिक्चर जो आपको क्लियर हो जाएगी। कल वज़ीर आज़म का भी इंतखाब हो जाना है। अब आ जाते हैं वापस फैसल मुमताज़ राठौर साहब के पास, जिन्होंने सहाफ़ियों से गुज़श्ता रोज़ मुलाकात की और अपनी कारकर्दगी पेश की और उस कारकर्दगी में उन्होंने कहा जी को कनेक्टिविटी बेहतर की है। नेट तो पिछले 4-5 महीनों से बंद है, पता नहीं कौन सी कनेक्टिविटी उन्होंने बेहतर की है। उन्होंने कहा जी हमने लोगों को जो है वो
جو ڈرے ہوئے تھے سیاسی لوگ ان کو جو ہے وہ ایک سپیس دی اور پھر یہ الیکشن ممکن ہوئے. اور پھر انہوں نے بات کی جی کہ انہوں نے جو ہے وہ بہت ساری اور بھی چیزیں ہیں جن کے اوپر امپرومنٹ لانے کی کوشش کی. حالانکہ کوئی ایسا نہ تو کوئی میجر پروجیکٹ ہے نہ ہی کوئی ایسی چیز ہے. ہاں ان کے دور میں ایک کام ضرور ہوا ہے کہ ان کے دور اقتدار کے اندر 100 سے زائد جو نوجوان ہیں ان کو سیکیورٹی اداروں کی جانب سے جو ہے وہ گولیوں کا نشانہ بنایا گیا ہے. اور سیکیورٹی اداروں کے لوگ بھی اس میں جو ہے وہ دونوں طرف سے یوں کہہ لیں کہ ان کے دور اقتدار کے اندر ریاست کا سب سے بڑا اور خونی جو معاملہ ہے وہ ابھی تک حل نہیں ہوا ہے. اگر ان کی اب اقتدار سے اتر چکے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں وہ بہت ساری باتیں کریں گے, انقلابی باتیں کریں گے. جی ایسے ہونا چاہیے تھا, میں نے ایسے کیا, میں نے ویسے کیا, میں نے یہ روکنے کی کوشش کی. لیکن وہ اقتدار کی کرسی سے چمٹے رہے. جب پبلک سینٹیمنٹ جو ہے, عوام جو ہے وہ آج بھی, آپ نے گزشتہ روز دیکھا ہوگا پلندری کے اندر 2-3 دن پہلے کی بات ہے, جس طرح سے جلسہ ہوا, وہاں پہ لوگ نکلے, تو آپ کو پبلک سینٹیمنٹ کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ آزاد کشمیر کے اندر اب بھی کیا ہے. اور دوسرا سب سے بڑا انہوں نے جو انکشاف کیا, ایک تو یہ ہوا ان کے دور اقتدار میں ریاست کے ناحق بچوں کو اور سیکیورٹی اداروں کے اہلکاروں کو جو ہے وہ شہادت ملی. یہ سب سے سنہری جو ہے وہ ان کے دور کا ایک کام ہے, اور جو مدتوں یاد رکھا جائے گا کہ ایک فیصل راٹھور صاحب جو ہے وہ پہاڑوں سے اٹھ کے آئے, وزیر اعظم بنے, بڑے ینگ تھے, لوگوں کو امیدیں تھیں, لیکن ان کے دور اقتدار میں عوام کو جو ہے وہ لاشیں ملیں, لیکن کوئی سہولت نہیں ملی, کوئی عوام کی بہتری کے لیے کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں ملا. لیکن یہ لاشیں ان کا پیچھا ضرور کریں گی. نمبر 2, انہوں نے کہا جی کہ اپنے الیکشن کے حوالے سے بات کی, اور سب سے بڑا جو انکشاف انہوں نے کیا, انہوں نے کہا جی جس کا جہاں زور بازو مضبوط تھا وہاں وہ الیکشن جیت گیا ہے. یعنی وہ وزیر اعظم ہیں, تمام ادارے ان کے انڈر ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ طاقت کی بنیاد پہ یہ الیکشن لوگوں نے جیتا ہے. یعنی جہاں جس نے سادہ الفاظ میں دھاندلی کی وہ جیت گیا, جہاں جس کا بس چلا اس نے دھاندلی کی. وہ بہت بڑی ایک جو ہے وہ سمجھ لیں کہ اس حقیقت کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. اور انہوں نے کہا جی یہ نظام, محسن نقوی صاحب کی طرح انہوں نے یہ بھی کہا جی کہ نظام فرسودہ ہو چکا ہے. یعنی اس نظام کے اندر اس کرسی پہ بیٹھے ہوئے آپ کو یہ نظام فرسودہ نہیں لگا, جو ہی آپ باہر نکلے ہیں تو آپ کو وہ ساری جو حقیقتیں ہیں وہ روز روشن کی طرح عیاں ہونا شروع ہو گئی ہیں. یہ نظام بھی آپ کو فرسودہ لگ رہا ہے, اور اس نظام کے وہ گلے سڑے جو پارٹس ہیں وہ بھی آپ کو نظر آنا شروع ہو گئے ہیں. اور آنے والے دنوں میں شاید اس سے بھی زیادہ چیزیں جو ہیں وہ آپ پہ عیاں ہوں گی, لیکن تھوڑا سا انتظار کیجیے. تو یہ جو آپ نے انکشاف کیا ہے کہ طاقتوروں نے الیکشن جیتا ہے, جو جہاں مضبوط تھا اس نے اپنے ووٹ ڈال لیے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ تو وزیر اعظم سے, اور محسن عزیز صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ درست کہہ رہے ہیں, آپ کا الیکشن تو پھر پہلے ہی مشکوک ہو گیا ہے. اور لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا جی اگر میرے الیکشن کو مطلب اگر چھیڑا گیا تو یہاں دم مست کلندر ہوگا, پھر یہاں بہت سارے برج الٹیں گے, یہ انہوں نے کہا ہے. مطلب یہ ان کا کہنے کا, اگر آپ اس کو سادہ اور سلیس زبان میں جو لینا چاہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر گئے تو پھر اور بھی بہت جائیں گے. اس لیے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو کمیٹیاں بن رہی ہیں, جو دھاندلی پہ بات ہو رہی ہے, یہ نشستند, گفتند اینڈ برہاستند ہے. اس کے علاوہ یہ اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلنا, نہ کسی کو انصاف ملنا ہے, نہ کوئی اور اس میں سے نکلنا ہے. جسٹ یہ دونوں کی جو ہے وہ سیٹیں آپس میں برابر ہو گئی ہیں جن پہ رولا ہے 3-3, تو یہ ایک بات ادھر ہی ختم ہو جائے گی. آئینی عہدے کے حوالے سے البتہ ابھی چاہے مگویاں جاری ہیں, وہ لگ تو ایسے رہا کہ نون لیگ کو نہیں ملے گا, اگر پیپلز پارٹی نہیں لے گی تو شاید وہ کہیں اور چلا جائے گا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. امید ہے کہ اقتدار کی منتقلی کا یہ جو پروسیس ہے وہ جلدی مکمل ہوگا, اور پھر جو بھی حکومت بنے گی وہ راولاکوٹ پہ بیٹھے ہوئے لوگوں سے مذاکرات کا ایک نیا سلسلہ شروع کرے گی, جس سے عام لوگوں کی زندگی بہتر ہونے کا امکان ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.